फारूक भाई आप सुनाएं। पहले तो सबसे पहले फारूक भाई आपको बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि आपकी इतनी बिजी रूटीन में से आपने टाइम निकाला और हमें यहाँ पर आपने हाजिरी का शर्फ बख्शा। रमज़ान कैसा गुजरा फारूक भाई आपका? रमज़ान इस मरतबा बहुत मैं समझता हूँ कि मौसम की वजह से काफ़ी सख्त रहा है और हम लोग तो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत में होते हैं, तो हमारा रोज़ा तो किसी तरह गुजर ही जाता है। हम ये जो आम मज़दूर हैं, जो मेहनत का काम करते हैं और दिन भर की मजदूरी करते हैं, उनके रोज़े कैसे कटते होंगे, वो किस तरह मेरे ख़्याल में इसके पस मंज़र में जो सारा मौसमों की तब्दीली वाला मामला है ना, क्लाइमेट चेंज, जब से मैं इंतहाई मौसम, ये सारी चीज़ों पर हमें गौर करना होगा। जब से मैं आपको देख रहा हूँ ना, आपकी जो टॉक है एब्रप्ट है, बड़ी जारहाना है। कुछ 7 फुट का भी शख्स आगे खड़ा होगा तो आपकी जारहानापन जो है ना वो वैसा ही होता है जैसा कि होना चाहिए। लेकिन एक तस्वीर में मैंने एक जगह आपको बड़ा दबे हुए और डरते हुए देखा। जब आप हॉस्पिटल में थे और आपकी वालदा आपके पास आई थी तो आपको समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूं। आप उस वक्त बड़े नर्वस और कंफ्यूज। इस उम्र में भी आपकी वालदा से मोहब्बत वैसी ही है और वालदा की शफकत आपको वैसे ही मिलती है? देखिए, ये एक ऐसा रिश्ता है ना जो तमाम रिश्तों से बुलंदतर है, बालातर है, बड़ा मुनफरिद है और यकता है। तो उसमें जो आजिज़ी होती है, फिर माँ की ममता होती है, तो वहाँ तो आप स्पीचलेस भी हो जाते हैं। सही बात है, क्या बोलें, आपको सही समझ नहीं आता। फिर वो अदब और एहतराम होता है। बेशक। फिर अंदर अंदर ये भी एहसास होता है कि कहीं आपने कोई ज़िद की है किसी मामले पर, तो शायद माँ का दिल भी दुखाया हो। माँ कभी रोकती किसी चीज़ से? माँ ने तो रोका था, सियासत में आने से रोका था, स्टूडेंट लाइफ में रोका था। उसके बाद जब सियासत में आ गए, जेलें भी काटी। फिर हमने वालिदैन के साथ भी सियासत की, सियासत में आने के लिए उनको ये कहते रहे कि हम पढ़ाई के लिए जा रहे हैं, जाते थे मीटिंगों के लिए। सही। लेकिन ऑल इज वेल दैट एंड्स वेल। आखिर में जब उन्होंने देखा कि भाई ये सारा तामीरी और मस्बत काम है, लोगों की भलाई और बेहतरी का काम है, तो उन्होंने भी बहरहाल उसको खुशी से कबूल कर लिया। अच्छा फारूक भाई, तो माशाल्लाह से आपके पेरेंट्स के, माशाल्लाह से आपकी बच्चियां भी वेरी वेल क्वालिफाइड, अच्छी जगह पढ़ी, अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ी हैं, तो आप तो ज़्यादातर तो आपका ज़्यादा टाइम सारे सियासत पे होता था, या ज़्यादा जेल काटी या फिर सियासत, जेल काटी सियासत, या 9-0 आप तो खैर नए हेडक्वार्टर में आ गए हैं बहादुराबाद में। तो घर में आपको कभी कहीं हुआ कि मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे सका? बच्चियों को बिल्कुल टाइम नहीं दिया और उनकी माँ ने, उनकी मदर ने ही उनको बहुत ज़्यादा लुक आफ्टर किया। फिर एक ऐसी सिचुएशन भी आई थी 90 की दहाई में कि अफशां को, मेरे दोनों बेटियों को लेकर अमेरिका जाना पड़ा था। फिर उसी वक्त मैं 5 साल सिक्योरिटी रीज़न भी थे और कुछ थोड़े डोमेस्टिक रीज़न भी थे, कुछ सिचुएशन थी। तो मेरे ख्याल में वो फिर ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हुई, बेटियों के लिए अच्छा रहा। पूरी उनकी एजुकेशन वहीं की हुई और माशाल्लाह बड़ी वाली अब वहाँ पर मैं उनको मिलता हूँ फिर जाके अमेरिका, और वो भी यहाँ आती मिलने के लिए। तो इस तरह हमारी वो रहती है। बड़ी वाली अब फिज़िक्स में 1-1.5 साल में इंशाल्लाह PhD कर लेगी फिज़िक्स में। वाह वाह वाह। छोटी वाली का ग्रेजुएशन है हफ्ते को, माशाल्लाह। डबल मेजर्स है, फिल्म मेकिंग में और ग्राफिक डिज़ाइनिंग में। वाह। तो मुझे जाना है, लेकिन अभी तक मेरा वीज़ा नहीं आया। कल परसों आ गया तो मैं चला जाऊँगा 2 दिन में उनके लिए, वरना फिर PS 114 जिसमें कामरान टिसूरी भाई को हमने टिकट दिया है, तो फिर उस पर पूरा फोकस करेंगे। यानी कहीं ना कहीं मसरूफियत है। अच्छा फारूक भाई, कहते हैं इंसान की लाइफ में सबसे बड़ा चेंज तब आता है, एक तो शादी के बाद चेंज आ जाता है, और फिर उससे भी कहीं ज़्यादा बड़ा चेंज तब आता है जब अल्लाह आपके घर में रहमत का नुज़ूल करता है, जब आपके घर बेटी पैदा होती है। सो वो क्या फीलिंग थी और ख़ुद में आपने फिर क्या डिफरेंस फील किया था? देखिए, मेरा फैमिली बैकग्राउंड, मेरे वालिद साहब भी बड़े तालीम याफ्ता थे, अम्मी की तालीम थोड़ी कम थी, बहनें भी तीनों मेरी पढ़ी लिखी हैं, लेकिन फिर भी ये था कि बेटा होना चाहिए। जब मेहदत पैदा हो रही थी तो मैंने कहा भाई, उस ज़माने में अल्ट्रासाउंड से भी ये चेक नहीं हो रहा था कि भाई बच्चों की वो जो पैदा होने वाली सेक्स डिटरमिन हो जाती, तो वो भी नहीं था। तो मैंने कहा भाई जो भी होगा, हमें तो ज़ाहिर है कि एक औलाद की ज़रूरत है और घर में एक खुशी आ रही है तो उसका हमें इस्तकबाल करना चाहिए। तो सबके चेहरे बड़े बुझे हुए थे, मुझ पर तो बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि मुझे सबको संभालना था और पढ़े लिखों को संभालना था, उन्हें बताना और था मुश्किल है कि भाई बेटी से बड़ी तो कोई नेमत होती नहीं है। और बहुत अच्छा रहा, बहुत ज़्यादा खुशी थी हमारे घर में, फिर सारे अजीज़ों में, रिश्तेदारों में। और मैं मेयर था उस वक्त और मुझे अपनी मसरूफियात में से कुछ वक्त बहरहाल निकालना पड़ता था और थोड़ा बहुत वक्त
دینا پڑتا تھا. تو لیکن پھر بھی وہ حق ادا نہیں ہوا میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک والد ایک پیرنٹ کو اپنے بچوں کے لیے ساتھ کرنا چاہیے. جتنے بھی آپ نے زمانے دور دیکھے, آپ نے بہت سے دور دیکھے ہیں, ماشاء اللہ کو بھی دور دیکھے ہیں, آپ نے تو سول ماشاء اللہ کے بھی کئی دور گزارے ہیں. خیر, یہ جو سارے دور ہوتے ہیں اس میں ایک وقت ایک زمانہ جب گزر جاتا ہے تو اس کے بعد کبھی بیٹھ کے رات کو سونے سے پہلے سوچتے ہیں کہ میں نے کیا کنٹریبیوٹ کیا کراچی میں, کیا میری کنٹریبیوشن ہے, میں نے جب اللہ کے پاس جانا ہے کیا جواب دینا ہے, کبھی سوچتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا کنٹینشن ہے اور اطمینان ہے. ایک ڈاکٹر بن کر ڈاکٹر بن گیا تھا, پوسٹ گریجویشن کرنے کے لیے کتابیں کھولی تھیں اور یہ بلدیاتی انتخابات آ گئے 87 کے, اور جنوری 88 میں مجھے پارٹی نے میئر بنا دیا. وہ پہلا پبلک آفس تھا پارٹی کے لیے, بڑا چیلنجنگ تھا. 28 سال کی عمر میں جو میرے تعارف میں بتایا تو اور زیادہ چیلنجنگ تھا. تو اس میں کنٹینشن اس لیے ہے کہ ایک ڈاکٹر بن کر ایک ہاسپٹل میں ایک پلاسٹک سرجن اگر میں بنتا, جس کی مجھے خواہش تھی, جس کی میں نے کچھ سرجریز بھی کی تھی. نہیں, آپ ابھی بھی پلاسٹک سرجن ہی ہیں, آپ کا پیشنٹ ڈفرنٹ ہے, تھوڑا سا کر وہی رہے ہیں. اب تھوڑا سا گراس سرجری ہے, ریڈیکل سرجری ہے, معاشرے کی سیاست کی ایمپوٹیشن ہے. کام وہی ہے میرے خیال میں, ریفارم کا کام ہے. ہمیں معاشرے کی شکل کو بہتر بنانا ہے, ہمیں ملک کی شکل کو بہتر بنانا ہے, امیج اپنی امیج کو اچھا کرنا ہے. تو کام وہی ہے, بالکل آپ نے صحیح کہا. تو اس میں 5 آپ آپریشن روز کرتے ہیں, لیکن پھر اللہ کا شکر ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا, یہ سعادت دی کہ ایک کراچی میڈیکل ڈینٹل کالج, تیسرا میڈیکل کالج ہم نے بنایا. سرکاری شعبے میں پہلا ڈینٹل کالج کراچی میں کوئی ڈینٹل کالج نہیں تھا, تو KMDC کے توفیل ہم نے ایک ڈینٹل کالج بنایا. 87 تک, یہ 88 کے بعد, 88 کے بعد ڈینٹل کالج نہیں تھا کراچی میں, کوئی نہیں تھا. 87 تک 88 تک 89 تک 90 میں ہم نے یہ کالج بنایا. تو پہلا ڈینٹل کالج کراچی کا ہم نے بنایا, اور یہ پہلا میڈیکل اور ڈینٹل کالج ہے جو پورے پاکستان میں میٹروپولیٹن کارپوریشن کے انڈر میں, ورنہ تو کوئی ہے ہی نہیں. بالکل. تو یہ کہ عباسی کی حالت زار کو اس وقت بہت بہتر کیا. ایک پہلا ٹراما سینٹر ہم نے وہاں پر قائم کیا. تو میرے خیال میں یہ تسلی اور اطمینان اس لیے ہے کہ اتنے ڈاکٹرز پروڈیوس کر دیے کہ جو سرجری میں نہیں کرتا, جو علاج میں نہیں کرتا, وہ سینکڑوں ہزاروں ڈاکٹرز ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. اچھا فاروق بھائی, یہ بتائیے گا کہ ابھی جو میں بات کر رہی تھی کہ کیونکہ جیل کے اندر بھی جب انسان اکیلا ہوتا ہے بہت ٹائم آپ کو اور بھی سوچنے کو ملتا ہے, آپ نے اپنے اندر کیا کیا ڈفرینس جو ہے فیل کیا؟ کیونکہ ایک ٹائم آتا ہے بالکل اندھیرا ہے, آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, کوئی کنیکشن ہی نہیں ہے, موسٹلی کیا خود سے کیا بات کرتے تھے, کیا سوچتے تھے, کس کو سب سے زیادہ یاد کرتے تھے؟ اب دیکھیں, بیٹی کے پیدا ہونے کے بعد بھی اور شادی کے بعد بھی چینج آتا ہے, بالکل وہ جو آپ نے سوال پوچھا تھا, اور جیل جانے کے بعد بھی چینج آتا ہے. آپ کو بالکل ایک نئی دنیا کا سامنا, کی بات کر رہے تھے وہ فاروق بھائی جیل جانے سے بھی آتی ہے. ہاں, تو جو میچورٹی پالیٹکس میں آتی ہے, دیکھیں یہ بھی عجیب اتفاق ہے کہ پاکستان میں بہت سے میچور پالیٹیشینس کو آپ دیکھیں گے تو یا تو انہوں نے مارے کھائی, دھکے کھائے, صعوبتیں جھیلی, جیلوں میں گئے, اور پھر اس کے بعد کندن بن کر نکلے ہیں. پھر بڑا ان کا ریفائنڈ رویہ بدل جاتا ہے, ان کا جو ہے وہ ان کی جو ساری پالیسیز ہوتی ہیں. تو میرے خیال میں اکانومی ہے, بجٹ ہے, فائنینس ہے. میں ڈاکٹر تو تھا ہی, ہیلتھ اور ایجوکیشن سے تو آشنائی تھی, آگہی تھی, لیکن یہ بجٹ, اکانومی اور باقی پالیٹکس کے جو گر ہوتے ہیں وہ پھر جیل میں جا کر سمجھ میں آئے. میچورٹی کیا ہوتی ہے, ٹالرنس کیا ہوتی ہے, برداشت و تحمل کیا ہوتا ہے, اور جو انکلوسیونیس ہے اس کا جو جادو ہے کہ سب کو ساتھ لے کر چلنا, اور یونٹی ان ڈائیورسٹی, مختلف الخیال لوگوں میں, مختلف اللسان لوگوں میں, مختلف طبقوں میں, ان کو ایک جگہ مختلف سوچ کے لوگوں کو ایک ساتھ لے کر کیسے چلنا ہے. پالیٹکس از دی آرٹ آف ڈوئنگ, پالیٹکس از دی. اچھا فاروق بھائی, جیل میں سب کو یہ لگ رہا تھا کہ جو پالیٹیشین جیل میں گئے نا ان کو تو کھانے بھائی کمال ہی آتے ہوں گے, ان کو تو ان کے لیے تو بفے ٹیبل سجتی ہوگی بڑی زبردست. تو وہ بریانی قورمے وہاں بھی آتے تھے, وہ ایسے ہوتے تھے یا وہی جیل کی واقعی روایتی دال چاول یا کچھ بھی نہیں؟ یہ فرق تو آپ ان پالیٹیشینز میں اور ہم میں جیل کے باہر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. صحیح بات ہے کہ ان کے مرغن کھانے یا ان کے اہتمام اور یہ سارے کس طرح کے ہیں. دیکھیں, ہم نے اے سی بھی نہیں لیا تھا, صرف ٹیلی ویژن لے لیا تھا. میں نے اے سی بھی جان بوجھ کے نہیں لیا تاکہ میرے دوسرے کارکنوں کو یہ محسوس نہ ہو کہ میں اسی میں ہوں, کہ ہم زیادہ ہمیں ٹھیک اچھی بیرکس ملتی تھی, ہم اس طرح کنجسٹڈ اس میں نہیں رہتے تھے, ہماری بی کلاس ہو جاتی تھی, لیکن ہم نے اے کلاس کبھی نہیں لی. باقی پالیٹیشینس تو اے کلاس لیتے ہیں, اے سی بھی انہیں ملتا ہے, بہت کھلی جگہ بھی ملتی ہے,
اور ہر طرح کی چیز جو ہے وہ کھانے ہوں ان کی اور ضرورت کا سامان ہو بڑی آسانی